अस्सलामु अलैकुम। आम तौर पर ये ख्याल किया जाता है कि मक्का से हिजरत करके जब मदीना में मुसलमान आए तो उनकी मुसीबतें कम हो गई, मसाइब जुल्म सितम कम हो गया, जबकि ऐसा नहीं है। जैसे मुसलमान मदीना में आए तो उनका सामना दो तरह के लोगों से हुआ। एक तरफ तो यहूदी थे और दूसरी तरफ थे मुनाफिकीन, जो बज़ाहिर तो इस्लाम कबूल कर चुके थे लेकिन हकीकत में उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं था। वो सिर्फ इसीलिए मुसलमान हुए ताकि मुसलमानों को नुकसान पहुँचा सकें। जब हुजूर हिजरत फरमाकर मदीना में आए तो चंद ही दिनों बाद कुरैश ने एक शरारत की और मदीना में एक ख़त भेजा जो अब्दुल्ला बिन उबई के नाम था। ये रईसुल अंसार था, बड़ा मशहूर शख्स था। उसके नाम एक ख़त लिखा हुआ आया। उस ख़त में क्या था? उस ख़त में ये लिखा हुआ था कि हम तुम्हारी ताजपोशी करना चाहते हैं, तुम्हें मदीने में सबसे मुअज़्ज़ज़ शख्स बनाना चाहते हैं। अब कौन शख्स अपनी इज्जत नहीं चाहेगा? तो अब्दुल्ला बिन उबई जो कि मुनाफिक था बहुत बड़ा, वो खुश हो गया। लेकिन उन्होंने साथ एक शर्त रखी कि मदीना में जो लोग हमारी तरफ से हिजरत करके आए हैं, यानी मक्का से मदीना आए हैं, उन लोगों के साथ तुम दो सलूक कर सकते हो। या तो तुम उन लोगों को कत्ल कर दो या अपने वतन से निकाल दो, यानी मदीना से उनको निकाल दो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो फिर ये एक तरह से जंग का ऐलान समझा जाएगा और हम जंग करेंगे और तुम्हारे बच्चों को कत्ल कर देंगे, तुम्हारी बीवियों को अपने साथ ले जाएंगे। तो क्या तुम्हें मंजूर है? ताजपोशी तो तुम्हारी करेंगे लेकिन ये शर्तें भी हमारी मानो। तो अब्दुल्ला बिन उबई गज़बनाक हो गया। उसने जब ये सुना कि ताजपोशी उसकी तो होनी है, लेकिन ये जो मुसलमान आए हैं मक्का से, इनको कैसे डील किया जाए? जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस ख़त के बारे में पता चला, हुजूर अब्दुल्ला बिन उबई के पास आए और उसको समझाया कि देखो, हम मुसलमान हैं, हम हिजरत करके मदीना में आए और अंसार हमारे मुसलमान भाई हैं जिन्होंने हमें यहाँ जगह दी है, हमें यहाँ से कोई निकाल नहीं सकता। क्यों तुम इन मुसलमानों के साथ जंग करना चाहते हो जो तुम्हारे भाई और बेटे हैं? अगर तुम उन्हें मारोगे तो वो तुम्हारी नस्ल ख़त्म कर देंगे। एक बहुत बड़ी जंग को तुम दावत दे रहे हो, तो ऐसा ना करो। अब्दुल्ला बिन उबई इस नुक्ते को समझ गया, क्योंकि अगर जंग होती है तो मदीना के लोग आपस में ही लड़ कर मर जाएंगे और फिर बाहर से जो इन्वेडर्स हैं या जो हमलावर हैं लाइक कुरैश, उनको कोई ज़रूरत नहीं रहेगी इनको कत्ल करने की, मारने की। और यही नुक्ता हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन उबई को समझा दिया और उसने मुसलमानों को कत्ल करने का इरादा तर्क कर दिया। इसी ज़माने में हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप मक्का तशरीफ़ ले गए उम्रा अदा करने के लिए। उमैया बिन खल्फ आपका पुराना दोस्त था, उससे बड़ी देर की यारी थी। तो जब आप मक्का गए तो उमैया बिन खल्फ ने बड़ा अच्छा इस्तकबाल किया और आपको अपने घर में ठहराया। एक दिन हज़रत साद ने कहा कि चलो हम तवाफ़ को निकलते हैं। तवाफ़ करने के लिए जब आप उमैया के साथ निकले तो अचानक से अबू जहल रास्ते में आ गया। अबू जहल ने उमैया से पूछा कि ये शख्स कौन है तुम्हारे साथ, यहाँ का तो नहीं लगता। तो उमैया ने कहा कि ये मेरे दोस्त साद हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और ये मदीना से आए हैं। अबू जहल बड़े गुस्से में आया। उसने हज़रत साद को कहा कि तुम नया दीन ईजाद करने वालों को अपने आप पनाह देते हो और फिर हमसे नरमी की तवक्को रखते हो। अगर तुम उमैया के दोस्त ना होते तो तुम जिंदा बचकर नहीं जा सकते थे। फौरन हज़रत साद ने जवाब दिया, आपने कहा कि अगर तुम मुझे जिंदा नहीं जाने दे सकते तो फिर ये सोच लेना कि जो मदीना के लोग हैं वो तुम्हारा शाम को जो रास्ता जाता है तिजारती, उसे रोक देंगे। इस स्टेटमेंट ने सारे कुरैश को हिला दिया कि मक्का से शाम की तरफ एक रास्ता जाता था जो मदीना से होकर गुजरता था और यह तिजारती शाहराह थी। कुछ भी हो जाए, तिजारती मामला तो रुकने वाले नहीं थे, इसलिए कुरैश को लगता था कि ये तिजारती रास्ता कभी नहीं रोका जा सकता। लेकिन जैसे ही हज़रत साद ने ये बात की, सबके कान खड़े हो गए। कुरैश को लगने लगा कि अब हो सकता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते पर वाक़तन रुकावट डाल दें और हमें वहाँ जाने ना दें। हमारा तिजारती मामला जो कि एक अरसे से चला आ रहा है वो रुक जाएगा तो हमें नुकसान होगा। कुरैश ने एक फ़ैसला कर लिया। वो फ़ैसला ये था कि हम हर मुमकिन कोशिश करके इस्लाम को ख़त्म कर देंगे। ये जो मुसलमान हैं ना, इनको किसी न किसी सूरत हम ख़त्म कर देंगे, चाहे कुछ भी हो। उसके लिए ज़रूरी है कि हम इर्द गिर्द के जो कबाइल हैं, जो इलाके हैं, उनके साथ अमन का मुआहदा कर लें। अगर कभी किसी का कोई शख्स हमने कत्ल किया है तो उसके साथ सुलह कर ली जाए, दिए दे दी जाए, कुछ भी करके उनको अपने साथ मिलाया जाए। तो कबीलों की जत्थाबंदी शुरू हो गई कुरैश की तरफ से और ये ख़बरें मिलना शुरू हो गई मदीना वालों को कि कुरैश जो हैं वो हमला करने का इरादा रखते हैं मदीना के ऊपर। वो कभी भी हमला कर सकते हैं। वो अपनी फ़ौज तैयार कर रहे हैं और सारे कबीलों को अपने साथ मिला रहे हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इसका इल्म हुआ तो आप नबी मदीना के करीब जितने इलाके, जितने कबीले मौजूद थे, वहाँ जा कर लोगों के साथ अमन के मुआहदे करना शुरू कर दिए और उनके साथ ये भी मुआहदे किए कि कोई जंग नहीं होगी किसी तरह की हमारी तरफ से और हम एक अमन का मुआहदा चाहते हैं। आप हमारा साथ दें, इस्लाम चाहे ना कबूल करें लेकिन
ہمارے ساتھ امن کا معاہدہ کریں کہ آپ ہمارے ساتھ جنگ نہیں کریں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے قبیلہ جہینہ کے پاس گئے، پھر بنو دمرہ کے پاس گئے، پھر بطن نخلہ میں صحابہ کو بھیجا، یعنی مختلف جگہوں پر جا کر معاہدے کیے گئے کہ آپ لوگ ہمارا ساتھ دیجیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن جحش جو کہ ایک صحابی تھے ان کو بلایا اور ان کے ساتھ 12 آدمیوں کو بطن نخلہ یعنی مقام نخلہ میں بھیج دیا، جو طائف کے قریب کا ایک علاقہ ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجتے ہوئے ان کو ایک خط بھی دے دیا اور کہا کہ جب 2 دن بعد کسی مقام پر پہنچو تو اس خط کو کھولنا۔ جب 2 دن کے بعد حضرت عبداللہ ایک مقام پر پہنچے تو انہوں نے خط کھولا، خط میں لکھا ہوا تھا قریش کے حالات کا جائزہ لو، دیکھو کہ ان کا کوئی قافلہ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا اور وہ کس موڈ میں ہیں، کیا حالات چل رہے ہیں ان کے، اور یہاں پر قیام کرو، جب تک تم ان حالات سے پوری طرح واقف نہ ہو جاؤ ہمیں اطلاع مت دینا، جب پوری طرح تمہیں معلومات مل جائے تو پھر اطلاع دینا۔ حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے وہاں قیام کیا، لیکن اچانک سے آپ دیکھتے ہیں کہ قافلہ آ رہا ہے، یہ قافلہ انہی قریش کے لوگوں کا تھا اور یہ تجارتی قافلہ تھا۔ حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً ان پر حملہ کر دیا اور کچھ مال غنیمت لے لیا، ایک شخص کو قتل کر دیا، 2 کو گرفتار کر لیا اور مال غنیمت بھی لے آئے۔ جب حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آئے اور آ کر حضور کو کہا کہ میں نے ایک شخص کو قتل کر دیا ہے، 2 کو قیدی بنا لیا ہے اور مال غنیمت لے آیا ہوں، تو حضور بڑے ناراض ہوئے، فرمایا کہ میں نے تمہیں کسی کو قتل کرنے کی اجازت نہیں دی تھی، کسی کا خون بہانے کا حکم نہیں دیا تھا اور قافلہ لوٹنے کے لیے نہیں کہا تھا، خبر دینے کے لیے کہا تھا، معلومات حاصل کرنے کے لیے کہا تھا، تم نے قتل کر دیا۔ صحابہ کرام علیہم رضوان بھی بہت ناراض ہوئے اور کہا کہ تم نے ان مہینوں میں کسی کا قتل کیا ہے جن مہینوں میں ہم عام طور پر خون نہیں بہاتے، تو تم نے کیا کر دیا؟ حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس کا قتل کیا تھا وہ شخص بہت امپورٹنٹ تھا، وہ عامر بن الحضرمی تھا، یہ عبداللہ الحضرمی کا بیٹا تھا، اور یہ وہی شخص تھا جو حرب بن امیہ کا حلیف تھا، یعنی ایک طرح سے جو مکے کے سردار لوگ تھے ان کا یہ ساتھی تھا جس کا بیٹا حضرت عبداللہ بن جحش نے مار دیا تھا۔ اور جو 2 لوگ گرفتار ہوئے عثمان اور نوفل، یہ مغیرہ کے پوتے تھے، مغیرہ ولید کا باپ تھا، ولید حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا والد تھا۔ یہ شخص دوسرے نمبر پر مکہ کا رئیس مانا جاتا تھا، پہلے نمبر پر حرب بن امیہ حضرت عبد المطلب کے بعد جب ان کا وصال ہو گیا اس کے بعد ایک طرح سے اس کی طرف سرداری منتقل ہو گئی۔ اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہو گیا تھا کہ 2 اہم ترین جو سردار مانے جا رہے ہیں قریش کے اندر ان کے لوگوں کو نقصان پہنچ چکا ہے، 2 تو گرفتار ہو چکے ہیں اور ایک مارا گیا ہے، اور چونکہ یہ ایک مسلمان کی طرف سے کام ہوا ہے تو آٹومیٹکلی لوگ یہی سمجھیں گے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی حکم دیا ہے ان کو مارنے کا، چونکہ حاکم وہ ہیں، رہنما وہ ہیں، لیڈر وہ ہیں، تو انہیں کا حکم چلے گا، یہ ان کے حکم کے بغیر تو کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے صحابہ کرام جو ہیں، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ ایک صحابی نے خود سے فیصلہ کر کے کام کیا ہے۔ یہی وہ قتل تھا جس نے ایک بہت بڑے لیول پر دراڑیں ڈال دیں قریش کے درمیان اور مسلمانوں کے درمیان، اور یہ وہ وجہ بنی غزوہ بدر کی، یہیں سے غزوہ بدر کی تیاریاں شروع ہوئیں، یہیں سے مسلمان اور کفار جو ہے وہ آپس میں ٹکرانے کے لیے تیار ہو گئے۔ ناظرین کرام، مجھے امید ہے آپ کو آج کا ویڈیو اچھا لگا ہوگا، آپ کس کے بارے میں کیا رائے ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔